किस लिए रखा हुआ है जेल में? पूरे पाकिस्तानी कौम जानती है, आप भी जानते हैं कि इमरान खान ना मुल्जिम है ना मुजरिम है, बल्कि तमाम के तमाम सियासी मुकदमात हैं उनके ऊपर। अल्लाह की कसम हल्फन कहता हूं कि मेरे और आपकी तकरीरों से कौम आपके साथ नहीं खड़ी। नाज़रीन, शाहिद खटक ने अता तारर को ठोक दिया है। बहस के दौरान साहिवाल वाक़या, TLP धरना, 9 मई के वाक़यात, सियासी गिरफ़्तारियों और मुख्तलिफ़ अदारों में होने वाली मुबैना सियासी इंतकाम का जिक्र किया गया है। दोनों जानब से एक दूसरे पर झूठे बयानिए बनाए गए, तारीख़ को अपने मफाद के मुताबिक पेश करने और सियासी नफ़रत को फ़रोग़ देने का इल्ज़ाम भी लगाए गए। गुफ्तगू में इस बात पर जोर दिया गया है कि सियासी जमातों को माजी की तलहियों से आगे बढ़कर मुल्क के मफाद, मईशत की बहाली, दहशत गर्दी के ख़ात्मे और कौमी इत्तेहाद के लिए मिलकर काम करना होगा। आप शाहिद खटक की अता तारर को छतरोल के हवाले से ये क्लिप मुलाहिज़ा करेंगे। याद रहे कि कौमी असम्बली में हुकूमती और अपोजिशन अरकान के दरमियान सख्त बहस हुई है। हुकूमती मौक़िफ़ ये था कि माजी में तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने सियासी मुखालिफिन के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयाँ की, इदारे को इस्तेमाल किया और सियासी माहौल में नफ़रत को तकसीम किया। तो अपोजिशन की जानिब से मौक़िफ़ तैयार किया गया कि इमरान खान के खिलाफ बयानात, मुकदमात सियासी नौयत के आने गैर मुसन्फ़ाना। अगर मुल्क वाकई मुश्किल हालात में है तो इमरान खान को ले आए बाहर, क्या फर्क पड़ेगा इससे? क्यों अब कौमी लीडर को जरूरत क्या है? किस लिए रखा हुआ है जेल में? पूरे पाकिस्तानी कौम जानती है, आप भी जानते हैं कि इमरान खान ना मुल्जिम है ना मुजरिम है, बल्कि तमाम के तमाम सियासी मुकदमात हैं उनके ऊपर। अल्लाह की कसम हल्फन कहता हूं कि मेरे और आपकी तकरीरों से कौम आपके साथ नहीं खड़ी। जिस बोंडे तरीके से कौम के महबूब लीडर को गिरफ्तार से पकड़ा गया, उनको घसीटा गया, उनको गैर कानूनी तरीके से गिरफ्तार किया गया, तब से लेकर आज तक पाकिस्तानी कौम उन तमाम हाथों से, उन तमाम किरदारों से नफरत करती है जिन्होंने इमरान खान को पकड़ा, इमरान खान को घसीटा। लाए उनको इधर खड़ा करे, वो जब कहेगा कि वी विल फाइट, पूरे पाकिस्तान को फाइट करेगा, बॉर्डर की तरफ जाएगा, अपनी फौज का इशारा पर इशारा खड़ा रहेगा। और आपको जरूरत है, पाकिस्तान को जरूरत है। और इधर वजीर आजम ने जब तकरीर की, मोदी इंटरनेशनल दहशतगर्द है, मैं अलल ऐलान कहता हूं कि जो हमारे बच्चों को शहीद कर रहा है वो इंटरनेशनल दहशतगर्द है। लेकिन इनके जाती ताल्लुकात है, कारोबारी ताल्लुकात है, मोदी का नाम नहीं ले सकते। और नवाज शरीफ जिसको ये अपना कायद समझते हैं, इंडिया के खिलाफ जंगी हालात में एक तरफ हमारी अस्करी क़यादत जो शाबरों की तरह उनके ढोल गिरा रही है, और इनका कायद, इनका पता नहीं कौन सा कायद, वो सच्चा समझते थे या आपका बयानिया सच पर मबनी था तो पूरी पार्टी एक बात करती। ये ना होता कि भांत भांत की बोलियां बोलते आपके मुख्तलिफ लोग, और आज जो ये बात कर रहे हैं, तारीखी हवाले दे रहे हैं। तो मैंने जिंदगी में ये जो माओ बहनों बेटियों को सियासत के तौर पे, सियासी इंतकाम के तौर पे इंतकाम का निशाना बनाने की रिवायत भी बानी चेयरमैन PTI ने रखी, इसमें कोई किसी को शक नहीं है। ये राना सनाउल्लाह खान बैठे हैं, आप पूछें कि जब ये जेल में थे इन्होंने कभी ना कोई तकाजा किया, ना कोई डिमांड रखी, दवाई तक मना की गई थी कि दवाई नहीं पहुंचानी है जेल के अंदर। मरियम नवाज शरीफ साहिबा को वालिद के सामने गिरफ्तार करने का मकसद क्या था? एक केस में बेल हुई, वहां से ऑर्डर आया नहीं, इसके बाप के सामने इसको गिरफ्तार करो, बाप को अजियत पहुंचे। अनगिनत खवातीन हैं, और चले जहांगीर तरीन तो हमारी पार्टी के नहीं थे, उनकी बच्चियों पे पर्चे किसने दिए? अलीम खान साहब तो हमारी पार्टी के नहीं थे, उनकी बेगम को 1.5 घंटे वेटिंग रूम में बिठाया, वो सिर्फ मिलने आई थी, दरखास्त करने कि मेरे खावंद के हवाले से कोई नरमी बरती जाए। आपने चले हमारे साथ जो किया सो किया, मगर आपने अपने लोगों को नहीं बख्शा जो आपकी सफों में बैठे थे। किसकी खातिर? उस्मान खान बुज़दार की खातिर। उनके वालिद सरदार फतेह मोहम्मद बुज़दार, हमारी को मुल्क के अंदर रिवायात है, हमने भी कुछ सियासत की है। उनके वालिद सरदार फतेह मोहम्मद बुज़दार हमारी पार्टी में भी रहे, शरीफ आदमी थे, मुतवस्सित घराने से उनका ताल्लुक था। आपने उनकी खातिर पंजाब का पूरा हुलिया बिगाड़ दिया। पंजाब के अंदर आपने जो इंतकाम लिया, ना सिर्फ पंजाब की आवाम से, मैं उस डिटेल में नहीं जाना चाहता कि जो मुकदमात कायम हुए, किसी पे हेरोइन डाली, किसी की बच्ची पे पर्चे दिए, किसी के घर पे एंटी करप्शन की रेडें, और मैं कहता था कि ये गैर सियासी लोग आपकी पार्टी में जुड़े हुए हैं। हम जो भी हैं, हमारे में 100 ऐब होंगे, इस धरती से जुड़े हुए हैं। हमारे बड़े बुजुर्गों ने पाकिस्तान बनाने में किरदार अदा किया है, हमारे खून में पाकिस्तानियत है, हमने कहीं नहीं जाना। वो जो शिराद अकबर यहां बैठते थे या शहबाज गिल यहां बैठते थे, हम आपको कहते थे अली मोहम्मद खान साहब कि कल को आप यहीं बैठे होंगे और ये लोग भाग जाएंगे, ये लोग गलत मशवरे देते थे। और मैं ये बात भी ऑन रिकॉर्ड कहना चाहता हूं, और ये हमारे तक पहुंची कि एक मीटिंग में इनके एक बड़े लीडर ने इनसे हाथ नहीं मिलाया। इनने कहा यही हाथ तुम फ्लोर ऑफ द हाउस चोरों डाकुओं से मिलाते, मैं हाथ नहीं मिलाता। ये तो उस वक्त तकब्बुर था, गरूर था। ये तो उस वक्त एक सियासत थी इनकी कि गालम गलोच करो, इल्जाम तराशी करो, तोहमत लगाओ। ये पूरी फ्रंट लाइन, ये जहां उमर अयूब साहब बैठे, यहां से लेकर अली मोहम्मद खान साहब तक एक टाइम आया था ये पूरी फ्रंट लाइन खाली थी, और ये सारे जेलों के अंदर थे। और जो पर्चे दिए गए एंटी करप्शन के तहत, नैब के तहत,
نیب کو جس برے طریقے سے استعمال کیا گیا، کیا طیبہ خانم کی سٹوری آپ کو نہیں پتا؟ کیا اس وقت جس طرح طریقے سے اس کے خاوند کو بلایا گیا، بلیک میل کیا گیا، وزیر اعظم ہاؤس میں رکھا گیا؟ میں اللہ کو گواہ بنا کے کہتا ہوں، ہمارے پاس نہ تو شہزاد اکبر کی سیٹ پہ کوئی یہاں پہ مشیر احتساب ہے، نہ ہم وزیر اعظم ہاؤس سے کوئی ایسی ڈائریکشن جاری ہوتی ہے۔ جو پروسیکیوٹنگ ایجنسیز ہیں، وہ ایف آئی اے ہو، نیب ہو، وہ اپنی کارروائی کر رہی ہیں قواعد و ضوابط کے مطابق۔ میں نے وزیر اعظم کو نہیں دیکھا کہ وہ میٹنگ کریں اور کہیں کہ یار آج نا اس کی ٹی وی اتار دیتے ہیں، آج اس کا ہیٹر بند کر دیتے ہیں۔ اس چیز کا ٹائم نہیں ہے، کیونکہ ہم فوکس کر رہے ہیں اکانومی کے اوپر۔ ہمارا شرح سود 13% پہ آ گئی ہے، مہنگائی 4% کے اوپر ہے، فورن ریمیٹنسز آپ لوگوں کی کوششوں کے باوجود 8.8 ارب ڈالر پہلے کوارٹر میں، ہمارے فورن ایکسچینج ریزرو 12 ارب ڈالر کے اوپر ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے، اکانومی ٹھیک ٹریک پہ چل رہی ہے۔ ہم نے کبھی رونا دھونا نہیں کیا کہ آپ لوگ کیا کرتے تھے اس دور میں۔ یہ صرف آپ کو یاد دہانی کرانی تھی کہ جو آپ نے جھوٹا بیانیہ بنایا، جو آپ نے غلط فیکٹس اینڈ فگرز کوٹ کیے، جو تاریخ کی آپ کی انڈرسٹینڈنگ ہے، جو سلیکٹیو میموری ہے، آپ کی اپنی نیڈز کو سوٹ کرتے ہوئے آپ وہ بیان کرتے ہیں۔ یہاں پہ جذباتی ہونا اچھی بات ہے، میں بھی اپنے آپ کو بڑا جذباتی انسان سمجھتا ہوں، مگر ہم جب عملی طور پہ سیاست کے اندر آئے تو یہ میں بات آن ریکارڈ کرنا چاہتا ہوں کہ ہم نے جب اسٹوڈنٹ پالیٹکس کی تو میرے رائٹ پہ فاروق حبیب تھا اور میرے لیفٹ پہ زبیر نیازی تھا۔ ہم نے جب اسٹوڈنٹ موومنٹ اس ملک میں چلائی تو حافظ فرد سے لے کے مدنی سے لے کے حسان تک سارے ہمارے ساتھ تھے۔ ہم نے تو وہ سیاست کی ہے کہ جب بہت سارے لوگ یہاں بیٹھے ہیں، وہ تحریک انصاف میں ان کا نام بھی کہیں نہیں تھا، ہم نے سڑکوں پہ ڈنڈے کھائے، ہم نے مارے کھائے۔ آپ پوچھیے جا کے ان لوگوں سے، ہم ایک پیج کے اوپر تھے، وکلا تحریک تھی، ہماری جماعت آپ کی جماعت ساتھ تھی۔ ابھی ریفرنس دے رہے تھے اکبر بگٹی کا، تو مجھے بتائیے کہ جنرل مشرف کے ریفرینڈم کے اندر ان کے پولنگ ایجنٹ کے طور پہ کون کھڑا ہوا تھا؟ کس نے ان کی کیمپین چلائی تھی؟ ہم نے تو وکلا تحریک میں بھی وہ دھونا دھویا ہے، قربانیاں دی ہیں، ان کے لوگوں کے ساتھ مل کے دی ہیں، جو جدوجہد کی سڑکوں کے اوپر 1 سال، وہ ان کے لوگوں کے ساتھ مل کے کی، کیونکہ ہم تب ایک الائنس کے اندر تھے، ہم چاہتے تھے کہ ملک کا نظام بہتر ہو۔ مگر جیسے ہی ان کے گھر اقتدار آیا، انہوں نے آنکھیں یہاں سے اٹھا کے یہاں رکھ لیں اور اس کے بعد ٹوکا لے کے چلانا شروع کر دیا کہ سیاسی مخالف کو گاجر مولی کی طرح کاٹ ڈالو، سیاسی ورکر کا اس ملک میں جینے کا حق چھین لو، یہ تو کمزور لوگ ہیں، کبھی ہماری تیمارداری کرتے ہیں، کبھی ہمارے گھر آتے ہیں، ان کو گالیاں دو۔ ہم نے پھر بھی تحمل سے، برداشت سے، حوصلے سے سیاست کی۔ اور میں نے جب عملی سیاست کی، اس کے بعد آپ کے اپوزیشن کے دور میں مجھے پارٹی کے اندر بھی یہ کہا جاتا تھا کہ یہ بہت اگریسو ہے، کیونکہ آپ کے لوگ اس وقت اقتدار میں ہوتے ہوئے جو زبان استعمال کرتے تھے، جو ان کے رویے تھے، ان کو ایک ہی زبان سمجھ میں آتی تھی، ورنہ اگر کوئی پیار سے بات کرے تو ہم جان دینے کو تیار ہو جاتے ہیں۔ تو یہ مت بھولیے کہ آپ کا ماضی کیا ہے اور ہمارا ماضی کیا ہے۔ آج اگر ایک اچھی بات کی ہے شیر افضل خان نے، تو ماحول کو تھوڑا سا بہتری کی طرف لے کے جائیے۔ اور یہ میں اتفاق کرتا ہوں علی محمد خان صاحب نے جو کہا کہ جب یہ کیمرے بند ہوتے ہیں تو بیٹھ کے چائے بھی پیتے ہیں، بغل گیر بھی ہوتے ہیں۔ یہ کس نے روایت رکھی تھی کہ تم یہ گالم گلوچ کرو، مجھے شام کو رپورٹ چاہیے کون کس ٹاک شو پہ گیا ہے، کس نے کیا گالی دی ہے، کس نے کیا الزام لگایا ہے؟ ہماری ایسی کوئی مانیٹرنگ نہیں ہے، نہ ہماری لیڈرشپ نے کبھی کہا کہ ایسی مانیٹرنگ کرو۔ ایسی مانیٹرنگ آپ کی پارٹی نے روایت رکھی، کیونکہ لیڈر نے کہا کہ یہ زبان آپ نے استعمال کرنی ہے، یہ بیانیہ ہے، اس کے مطابق چلنا ہے۔ تو ابھی بھی ہوش کے ناخن لیں، ابھی بھی مل بیٹھ کے اس ملک کی بہتری کے لیے کام کریں، ابھی بھی دیر نہیں ہوئی ہے۔ یہ جو اکنامک پروگرس کا سفر ہے، اس میں حصہ ڈالیں۔ آپ بھی اتنے پاکستانی جتنے ہم پاکستانی ہیں، مگر اگر آپ جھوٹے بیانیے کو لے کر چلیں گے، وہی روش ہوگی جو 2018 سے 22 تھی۔ دوسری جانب مریم نواز کی کرپٹ حکومت دیکھیں کہ 22 ارب کا جہاز خرید لیا اور حکومتی نمائندوں نے دعویٰ کیا کہ معیشت بہتری کی طرف جا رہی ہے، مہنگائی اور شرح سود میں کمی آئی ہے، جبکہ اوپوزیشن نے اس کے دعوے کے خلاف کیا ہے۔ دونوں جانب سے ایک دوسرے پر جھوٹے بیانیے بنائے گئے اور جناب کچھ مقررین نے اس بات پر زور دیا کہ سیاسی جماعتوں کو باہمی اختلافات کم کر کے ملک پر توجہ دینی چاہیے۔ ویڈیو کے آخر میں یہ تبصرے جناب کیے جا رہے ہیں کہ پاکستان میں سیاسی انتقام کا سلسلہ اب ختم نہیں ہو سکتا، کیونکہ چوروں نے اپنی کرسی نہیں چھوڑنی اور عمران خان نے جیل میں جناب سزا کاٹ کر ہی دم لینا ہے اور حقیقی آزادی کے راستے وہ باہر آئیں گے، کمپرومائز نہیں ہوں گے۔ مجموعی طور پر یہ گفتگو پاکستان کی مدد سیاسی کشمکش، عمران خان کی گرفتاری، سیاسی انتقام کے الزامات، قومی یکجہتی اور معاشی صورتحال کے گرد گھومتی ہے۔